अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में हो, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों आजकल तो वीलॉग्स का सोशल मीडिया पर एक जुमा बाज़ार लगा हुआ है और हर वीलॉग में तकरीबन एक ही मौजू है। इमरान खान अदालत से माफ़ी मांगेंगे या नहीं, इमरान खान अपने अल्फाज वापस लेंगे या नहीं, इमरान खान को अदालत माफ़ कर देगी या नहीं, और अगर माफ़ करेगी तो क्यों करेगी, जबकि माजी की इतनी मिसालें मौजूद हैं। मुझे यही कहना है कि अगर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अदालत के किसी फ़ैसले पर अपने अदम इत्मीनान का इज़हार किया था तो उसका कुछ पस मंज़र है, लेकिन ये मैं ज़रूर कहूँगी कि इमरान खान का लबो लहजा और उनका जो अल्फाज का चुनाव था वो बिल्कुल गलत था, ऐसा नहीं होना चाहिए था। अब जो मैंने ये कहा कि ये जो उन्होंने अदम इत्मीनान का इज़हार किया तो इसका कुछ पस मंज़र है, तो पस मंज़र ये है कि जब भी सियासी फ़ैसले अदालतों ने किए तो क्या वो कभी गैर मुतनाज़े भी रहे। आप 1954 से देख लीजिए जस्टिस मुनीर का फ़ैसला, जिसने मुल्क के सियासी निज़ाम को दरहम बरहम करके रख दिया। उसके बाद फिर 70 के अशरे में आइए, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं, एक जस्टिस साहब ने उनको फांसी पे चढ़ा दिया, सूली पे चढ़ा दिया अपने फ़ैसले से। उसके बाद थोड़ा और आगे आइए तो फिर जो जनरल मुशर्रफ साहब हैं, जो एक डिक्टेटर थे जिन्होंने मार्शल लॉ के ज़रिए एक मुंतखब हुकूमत को इक़्तिदार से अलग किया था, उनको आइन में तरमीम करने का पूरा इख्तियार दे दिया। उसके बाद और आगे बढ़ते रहिए तो आप ये देखेंगे कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ को ताउम्र ताहयात नाअहल कर दिया। उनके साथ ही एक जो सियासतदान थे जहांगीर तरीन, उनको भी ताहयात नाअहल कर दिया। एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म उनको यूसुफ़ रज़ा गिलानी को भी 5 साल के लिए नाअहल कर दिया। तो क्या ये सब फ़ैसले जो हैं ये मुतनाज़े नहीं थे? और होता यह है कि जब कोई फ़ैसला किसी एक पार्टी के हक़ में आ जाता है तो वो पार्टी कहती है कि ये फ़ैसला बहुत अच्छा है, और वो जिस पार्टी के ख़िलाफ़ होता है फिर वो पार्टी ज़ाहिर है कि उस पर तनक़ीद करती फिरती है, और तनक़ीद बनती भी है। आप फ़ैसले पर तो तनक़ीद कर सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान में जो इंसाफ़ का मेयार है, अभी आप देख लीजिए चंद बरस पहले जिस तरह से कराची में नस्ला टावर को गिराया गया, तो वो क्या कोई इंसाफ था? ठीक है, वो गैर कानूनी इमारत थी, तो आप उसको बनाने वाले को सज़ा देते, उन अहलकारों को सज़ा देते जिन्होंने उसकी बनाने की इजाज़त दी, और अगर इजाज़त देने के दौरान उन्होंने जो भी उसमें किकबैक्स और रिश्वत वगैरह ली होगी उन लोगों को सज़ाएं देते। लेकिन आपने सज़ाएं वहाँ रहने वालों को दी जिन्होंने अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी लगा के वो फ्लैट्स ख़रीदे थे और सर छुपाए और बैठे थे, उनके वो ठिकाने थे उम्र भर के, लेकिन आपने उनको हमेशा के लिए ज़ेरे आसमान छोड़ दिया। उनको कोई इंसाफ नहीं मिला। होना ये चाहिए था कि अगर वो इमारत गिर भी रही थी तो उससे पहले उन लोगों को मुआवजे अदा कर दिए जाते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो क्या आप इसको इंसाफ कहेंगे? और फिर ये कि जो फ़ैसले एक जस्टिस साहब थे जो ख़ुद को बाबा रहमतें कहते थे, उनके ज़माने में अदालतों ने जो फ़ैसले किए हैं, क्या वो जो है जो मेयार है इंसाफ का दुनिया भर में, क्या वो फ़ैसले कहीं मिसाल बन सकते हैं? आप लोग जानते हैं कि जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के ख़िलाफ़ फ़ैसला था, वो दुनिया की किसी अदालत में कभी भी दलाइल के दौरान कोट नहीं किया जा सकता। वो एक ऐसा सियाह फ़ैसला था। और फिर वो जो उसके बेंच के एक ख़ुद जस्टिस साहब थे, जस्टिस नसीम हसन शाह, उन्होंने बाद में अपने इंटरव्यूज़ में भी कहा और एक किताब लिखी कि ये फ़ैसला इंतहाई दबाव में किया गया था। बल्कि उन्होंने ये लिखा और ये कहा कि इसको केस को दोबारा असरे नौ खोल के और फिर इसका फ़ैसला किया जाए ताकि अदालत का रिकॉर्ड साफ़ हो सके। लेकिन पाकिस्तान में अब तक ऐसा हो नहीं सका,
کہ عدالتوں کا جو ریکارڈ ہے ان کو درست کیا جا سکے. اس دوران اچھے فیصلے بھی آتے رہے. ایسا نہیں ہے کہ عدالتوں نے کبھی بھی آزادانہ فیصلے نہ کیے ہوں، اور بہت سے جسٹس صاحبان نے بہت آزادانہ فیصلے کیے بھی ہیں. خصوصاً ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کا ہی کیس لے لیجئے تو 3 جسٹس حضرات جو ہیں صاحبان ہیں، انہوں نے تو ذوالفقار علی بھٹو کو بالکل بری کر دیا تھا. دور کیوں جائیے، یہیں 2018 میں دیکھ لیجئے جب فیض آباد میں ایسا دھرنا ہوا تھا جس نے شہریوں کی زندگی عذاب بنا کے رکھ دی تھی، اور راول پنڈی اسلام آباد کے جو بالکل زندگی تھی مفلوج ہو کر رہ گئی تھی. جب اس پر فیصلہ لکھا گیا تو وہ جو جسٹس صاحب ہیں ان کو نشان عبرت بنا دیا گیا، خود ان کے خلاف ہی مقدمہ شروع کروا دیا گیا، اور وہ کسی بینچ میں شامل نہیں ہوتے، بڑے سے بڑے آئینی بینچ. اور اس دوران بہت سے فیصلے ہوئے ہیں، ان میں ان کو شامل نہیں کیا گیا، حالانکہ وہ آئندہ اگلے چیف جسٹس ہیں. اور تو جب عدلیہ کی یہ تاریخ رہی ہو خصوصاً سیاسی فیصلوں کے سلسلے میں، تو پھر ان کے سب فیصلے مشکوک نظر سے دیکھے جاتے ہیں. اور اس تاریخ کے ہوتے، اس پس منظر کے رہتے، آپ یہ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ عدالتی فیصلوں کو منوعاً تسلیم کر لیا جائے گا؟ تو اب جبکہ عمران خان کو توہین عدالت کیس میں نااہلی کا سامنا ہے، تو تمام سیاسی پارٹیاں یہ توقع کر رہی ہیں، خصوصاً ان کے حمایتی، کہ بس جی ان کو جو جس طرح سے ماضی میں مثال ہے اس کے مطابق یہ عدالت میں جائیں گے اور ان کو نااہل قرار دے دیا جائے گا 5 سال کے لیے، جس طرح سے پہلے ہوتا رہا ہے. مجھے ان سب سیاسی پارٹیوں سے یہ سوال پوچھنا ہے کہ کیا پہلے فیصلے متنازع نہیں تھے؟ اور طلال چودھری، دانیال عزیز، نہال صاحب، نواز شریف اور جہانگیر ترین کا یہ فیصلہ جو تھا، کیا آپ لوگ چاہتے ہیں کہ انہی فیصلوں کو مثال بنا کر اب بھی فیصلہ ہو؟ کیا آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ فیصلے آزادانہ ہوئے تھے، میرٹ پہ ہوئے تھے، ایسا ہی ہونا چاہیے تھا؟ جہانگیر ترین کو جس وجہ سے تا حیات نااہل کر دیا گیا، تو کیا ان جیسے کاروباری حضرات آپ کے درمیان گھوم نہیں رہے، سے کاروبار نہیں کر رہے؟ تو صرف ایک جہانگیر ترین کو خاص طور پر اس لیے نااہل قرار دیا گیا کہ اس کے پیچھے کچھ سیاسی پس منظر تھے، اور غالباً نواز شریف کو نااہل قرار دیا جا رہا تھا تو اس کو یہ بھی دکھانا تھا عدالت کو، بابر رحمتے کو خاص طور سے، کہ جی عدالتیں تو بہت غیر جانبدار ہیں. لیکن ایسا نہیں ہے. یہ جو فیصلے ہیں یہ کبھی بھی قانون کی عدالتوں میں اچھے فیصلوں کے طور پر نہیں آ سکتے، اور ان کو کہیں بھی دلائل کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا. تو پھر اب آپ لوگ کیوں یہ چاہتے ہیں کہ جو ماضی کے متنازع فیصلے تھے یا جو غلط فیصلے تھے انہی کو مثال بنا کر اب جو عمران خان ہیں ان کو بھی نااہل قرار دیا جانا چاہیے؟ میں تو بلکہ یہ کہوں گی، اور عدلیہ کو اگر اپنا وقار بڑھانا ہے لوگوں کی نظروں میں، اور یہ بتانا ہے اور یہ دکھانا ہے کہ اس ملک میں جو عدالتیں ہیں وہ آزادانہ فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، تو لہٰذا اور فیصلے میرٹ پر کرتی ہیں، لہٰذا جو ایسے متنازع فیصلے ہیں ان کو اثر نو کھولا جائے اور ان پر دوبارہ فیصلے دیے جائیں، بجائے اس کے کہ اسی طرح سے اب عمران خان کو بھی نااہل کر دیا جائے. یہ بھی شاید بہت متنازع فیصلہ ہوگا. آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ ضرور لکھیے گا. اجازت دیجیے. خدا حافظ.